अच्छा जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व बाद। अ, तो अब हम इंशाअल्लाह आज जो हमारा जो दर्स है ना, वो दर्स इस ताल्लुक से है कि हम अ, हमने आज असल में अपने जो उस्ताद हैं उनके साथ क्लास की थी। तो उन्होंने हमें जो है ना कुछ नसीहत जो है वो रमज़ान के ताल्लुक से की थी, तो मुझे वो अच्छी लगी। तो मैंने सोचा कि अगरचे मैं अ, एज़ अ उस्ताद कह लें या टीचर कह लें या जो भी नाम दे दें आप, तो मैं पढ़ाता तो अरबी हूँ, लेकिन कुछ अगर मेरे पास कोई फ़ायदे की चीज़ हो तो मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को बता दूँ। और रमज़ान से पहले मेरे ख़्याल से इससे बेहतर मौका नहीं है, जबकि 1 दिन बाकी हो। तो आप लोगों के साथ भी कुछ इसके जो है ना वो बेनिफिट्स आप लोगों के साथ मैंने सोचा कि शेयर कर दूँ। शायद किसी को इससे जो है ना वो बेनिफिट हो जाए। 1 मिनट दें, मैं जस्ट 1 सेकंड, 1 मिनट, 1 मिनट शेयर भी करूँगा, 1 मिनट। जी, तो मैं ये बता रहा था कि सबसे पहली जो चीज़ है ना, क्योंकि अब रमज़ान हमारे सामने है, तो अगेन इसको हम बहुत फॉर्मल सेशन नहीं रखना चाहते। हम चाहते हैं कि आप भी बात करें, आप भी डिस्कस करें, ठीक है? ताकि सबको फ़ायदा हो, है ना? तो इसमें हम ये करेंगे कि कुछ मैं आपसे कहूँगा कि आप बताएँ, और कुछ मैं खुद अपने तौर पर आप लोगों को बताऊँगा, ताकि फ़ायदा ज़्यादा हो, क्योंकि वन साइडेड टॉक में फिर फ़ायदा नहीं होता, है ना? तो इंशाल्लाह ये कोशिश करेंगे हम। अ, अच्छा, तो सबसे पहली चीज़ ये है कि रमज़ानुल मुबारक जो है, इसमें आपके हिसाब से सबसे जो अहम जो इसका जो आप ये कह लें कि आउटकम क्या है? यानी आपकी नज़र में जब अल्लाह ताला ने रमज़ान हमें जो दिया है, इसका सबसे बड़ी बड़ी जो जिसको कहते हैं ना कि फ्रूट, अगर आप ये हासिल कर लें, तो समझे आपने रमज़ान को सक्सेसफुली हासिल कर लिया। वो क्या है? आपके आपके तौर पर, और माइक आप लोग ऑन करके अपने आइडियाज़ बता सकते हैं। हर कोई कोई एक आइडिया बताए या टेक्स्ट में लिखें कि आपके हिसाब से कौन-सी ऐसी चीज़ है जो रमज़ानुल मुबारक में अगर आपने अचीव कर लिया, तो आपने सक्सेस अचीव कर ली रमज़ान में। तकवा। ठीक है, तक़वा। जी, और मैं पहले सबके आंसर सुनूँगा, फिर मैं बताता हूँ कि, और मुझे उम्मीद है कि किसी न किसी को ने वो आंसर भी देना है, लेकिन फिर भी मैं सबके आंसर सुनूँगा। डेफ़िनिटली तकवा भी एक ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि अल्लाह ताला ने तकवे के मुतालिक काफ़ी बात की, और हम इसको आज इंशाल्लाह ये तकवा क्या चीज़ है और हम रमज़ान में तकवा को कैसे हासिल कर सकते हैं, उसको भी हम थोड़ा-सा डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है? तो किसी ने लिखा है, अस्मा फारूक ने लिखा है कि कुरान, क़ियाम, सियाम, तक़वा। कोई एक जवाब आपको चुनना हो वो चुनें, कि असल क्या चीज़ है? यानी अगर आपने इसको हासिल कर लिया, तो आप सक्सेसफुल हो गई, आपके हिसाब से। कौन-सी एक चीज़ है? अच्छा, मैं इधर देख रहा हूँ क्या जी, जी। तकवा अगर हम हासिल कर लेंगे तो फिर पूरा साल काफ़ी हो जाएगा ना। तक़वा हासिल कर लेंगे तो पूरे साल काफ़ी होगा। अच्छा। तो डर अ, बैठेगा तो सब कुछ होगा ना। अच्छा, अच्छा। जी, ये लेकिन स्टार्टिंग लेकिन क्वेश्चन। हाँ, हाँ। आप लोग सब अपने-अपने जी, आंसर दें, सब खामोश हैं। अ जी, जी। ताहिरा ने लिखा है कि अल्लाह पाक की इस भेजी गई किताब को समझना, ये असल उनके हिसाब से इसका जो है ना वो फ़ायदा है, ठीक है। और अगर अगर हम कोई भी काम करते हैं ना, नेकी का कोई भी काम करें तो उसका मकसद ज़्यादातर तक़वे के ऊपर ही रखा गया है। ठीक है, यानी ये कि अगर हम हज भी करते हैं तब भी तक़वा, अगर नमाज़ पढ़ते हैं तब भी तक़वा, अगर रमज़ान है तो तब भी तक़वा, यानी तक़वे को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। इसका कि हम मतलब है अल्लाह अल्लाह का ताला से तक़वा हासिल डरना कर और लें, यानी आप ये रमजान का परहेज़गारी। हाँ जी। ये जो सूरह जी, बकरा में जी। मुझे आयत एक ज़कात देते हैं तो है ना। तक़वा ही होता है कि तक़वा पाक साफ़ होना, ठीक है, परहेज़गारी कोई इख्तियार करना ठीक है, अल्लाह से। ठीक है। अच्छा, रुकैया, मैं आपकी बात समझ गया, और मैं आसमा फारूक की बात भी समझ गया, ठीक है? तो अभी हम सिर्फ़ एक-एक आंसर ले रहे हैं, ठीक है? दलील क्या है और क्यों आप ये कह रही हैं, ये हम डिस्कस करेंगे। लेकिन
لیکن سب کا آنسر ہم سنیں گے. اچھا شہناز کا کہنا ہے کہ صبر حاصل کرنا. اچھا الفیہ آپ کا؟ بس ہم قرآن کی جو بھی آیت پڑھیں، جو بھی ہم کو لگے کہ ہاں میرے لیے ضروری ہے، اس میں سے اگر 4-5 آیت بھی ایسی ہو، جو 4-5 نصیحتیں بھی ایسی ہوں جس کو ہم اپنے جو پہلے ہم نہیں کرتے اور اس کو ہم اس رمضان سے اپنی زندگی میں اتاریں، اچھا اس کو پریکٹیکلی مطلب اپلائی کریں اپنی لائف میں. اچھا ٹھیک ہے. یعنی کوئی ایک ایسی چیز آپ لے کر جائیں رمضان میں جو آپ اپنی زندگی پر اس پر عمل کر سکیں. یہ ایک بات ہوئی. چلیے ٹھیک ہے. اچھا طہا نے لکھا ہے کہ گرو اسپرچولی اینڈ بلڈ اسٹرانگ ریلیشن شپ ود اللہ تعالیٰ اینڈ گیوز پاور ٹو ریفلیکٹ آن آور ہیبٹس اینڈ بہیویئر. چلیے ٹھیک ہے. یعنی اسپرچولی گرو کرنا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلقات کو مضبوط کرنا اور اپنے عادات اور اپنے اطوار پر غور و فکر کرنا کہ ہم کیسے ہیں اور ہم اپنے آپ کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. جی. اور کیا ہے؟ یعنی میں اس آنسر کو پوچھ رہا ہوں کہ اصل کیا چیز ہے رمضان میں کہ اگر آپ نے اس کو حاصل کر لیا تو باقی کچھ ہو یا نہ ہو، لیکن اگر آپ نے یہ حاصل کر لیا تو آپ کامیاب ہو گئے. ایک اور جواب آیا سیلف کنٹرول، اپنے آپ پر قابو رکھنا. جی وہ سر یہ میں بولوں سر، یہ کیا بولتے وہ 5 ٹاکراتے ہیں نا، وہ لیلۃ القدر، ہوں ہوں جی وہ بھی اگر ہم نے تلاش کر لیا تو بھی ہم نے رمضان کو ہی حاصل کر لیا نا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اللہ کی رضا یہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے. جی رقیہ آپ کے جواب بھی ماشاء اللہ اچھا ہے. ليلۃ القدر کو تلاش کرنا، اسما فاروق نے بھی وہی لکھا ہے اتفاقاً. اچھا رمیزہ نے لکھا ہے مغفرت. ٹھیک ہے، اللہ کی مغفرت حاصل کرنا. اچھا اور کسی کا اور جو کلاس میں ہے، یعنی ہم اصل میں یہ کیوں پوچھ رہا ہوں تاکہ جب ہم رمضان میں داخل ہوں، اور ہمارے شیخ نے بھی ہمیں اسی چیز کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ہم اعمال پر زیادہ فوکس دیتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنے چاہیے، یہ ہمیں صبح سحری کرنا ہے، اس کی برکتیں حاصل کرنی ہے، روزہ رکھنا ہے، اس کی برکتیں حاصل کرنی ہے، یعنی دعا کرنا ہے ہم، یعنی فلاں دعا ہماری ہے یہ قبول ہو جائے، یعنی اس پر تھوڑا زیادہ فوکس ہوتا ہے. تقویٰ یقیناً یہ بھی فوکس ہوتا ہے، لیکن سب سے اہم چیز جو ہے وہ کون سی چیز ہے جس پر ہمارا فوکس ہر وقت ہونا چاہیے؟ تو اب چونکہ باقی اور جواب نہیں دے رہے، خاموش ہے، تو کیا میں پھر عبادت. عبادت. چلے ٹھیک ہے، یہ بھی ہے عبادت. اچھا طیبہ نے کوئی جواب شاید نہیں دیا اگر میرا غالب گمان ہے، اور میرے خیال سے آفرین نے بھی نہیں دیا ہے کوئی جواب، یعنی ابھی تک سوچ رہے ہیں شاید. ٹھیک ہے تو کوئی بات نہیں ہے. میں جواب دے دوں پھر؟ یعنی مجھے جو سمجھ میں آیا اور جو ہمارے شیخ نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی تھی وہ میں بتا دیتا ہوں. میں دے دوں نا پھر؟ جی کیا جی آپ بالکل. ابھی دینا چاہتے جی ہیں؟ جی سر. اچھا تو ہمارے شیخ نے کہا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اور میرے خیال سے رمیزہ نے وہ جواب دیا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی مغفرت. اگر آپ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں دیکھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ رمضان کے متعلق جب بھی یہ بات کہی ہے نا، ہمیشہ اس پر فوکس کیا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے متعلق، یعنی رمضان کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں نا کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو اس رمضان کے روزے رکھے اس نیت کے ساتھ، یعنی ایمان اور اس نیت کے ساتھ کی، یعنی اللہ پہ بھروسہ توکل کرتے ہوئے اور اپنے حساب کا اور اس کو احساس ہو، یعنی اپنے آپ میں سدھار لانے کے لیے اور اپنے اندر بدلاؤ لانے کے لیے اس نیت سے وہ روزہ رکھتا ہے نا احتساب کے لیے، ٹھیک ہے، تو کیا ہوتا ہے غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے جو پچھلے گناہ ہیں نا وہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من قام رمضان من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو ليلۃ القدر کی رات ایمان و احتساب کی نیت سے کھڑا ہو، قیام کرے، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اس پر فوکس دلا رہے ہیں کہ یہ جو اعمال آپ کر رہے ہیں اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں. ٹھیک ہے، اصل ہے گناہ معاف کرنا. اور اصل ایک اور آپ دیکھیں، ایک اور روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نا کہ اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، اور اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، یعنی 3 بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ الفاظ کہتے ہیں. تو جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ کون، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جس کو رمضان کا پورا مہینہ ملا اور وہ اپنی مغفرت نہ کرا سکا. تو اصل مقصد
اس پورے رمضان کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی غلطیاں معاف کر دے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کا تقوی حاصل ہوگا، لیکن تقوی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم سے اب غلطیاں نہیں ہوں گی. پھر آئندہ سال غلطیاں ہوں گی، پھر ہم سے وہی ساری مسٹیکس ہو سکتی ہیں، خدا نخواستہ. کوئی چھوٹی گناہ ہے، کوئی بڑی گناہ ہے، ٹھیک ہے، کوئی غفلت، اعمال میں کوتاہی، یہ ساری چیزیں ہوں گی. لیکن جب رمضان آئے تو اپنے پچھلے سارے جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں اس کو ہمیں بخشوانا ہے اور رمضان سے پاک صاف ہو کر نکلنا ہے. یہ اصل مقصد ہے رمضان کا، ٹھیک ہے. اور اگر آپ دیکھیں رمضان کا جو معنی ہے نا، یہ را میم اور ضاد سے آتا ہے. را میم اور ضاد کہتے ہیں بھٹی میں کسی چیز کو اگر رکھا جائے نا تو وہ جیسے لوہے وغیرہ کو بھٹی میں ڈالا جاتا ہے نا تو اس سے جو میل کچیل ہے وہ نکل جاتا ہے. رمضان بھی وہی ہے، ہمارے جو گندگی ہے اس کو جو ہے وہ نکال باہر کرنے کے لیے یہ رمضان ہے. تو اصل یہی ہے، ٹھیک ہے. اصل جو ہے یہ رمضان کے جو روزے ہم رکھتے ہیں اس میں ہمارا سارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، ٹھیک ہے، ہماری غلطیاں کو معاف کر کے ہمیں پاک صاف نکال دے. تو جس نے یہ حاصل کر لیا وہ کامیاب ہو گیا. تو اصل کامیابی رمضان کی یہی ہے، ٹھیک ہے. باقی سارے آپ کہہ لیں کہ ایڈ آنس ہیں کہ اگر آپ نے یہ بھی حاصل کر لیا تو کیا ہی اچھا، اگر آپ نے یہ بھی کر لیا تو کیا ہی اچھا، آپ نے عبادت بہت ساری کر لی بہت اچھا. لیکن بعض دفعہ کم عبادت کرنے والے بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں مغفرت کے لائق بن جاتے ہیں، نہ کہ وہ جو بہت ساری عبادت کرے لیکن اپنے آپ کو معاف نہ کرا سکے، کیونکہ وہ صرف عمل کر رہا ہے، یعنی اس کے اندر وہ جذبہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنی مغفرت کروا لیں اللہ تعالیٰ سے، ٹھیک ہے. تو یہ اصل ہے جو پہلا پوائنٹ آپ لوگوں کو مجھے بتانا تھا، ٹھیک ہے. اچھا، اب چونکہ جو ہم رمضان آتا ہے تو ہمارے یہاں اکثر ممبر پر خطیب حضرات جو ہیں وہ زیادہ تر انہی آیت کو پڑھتے ہیں. تو میں بھی چاہ رہا تھا کہ ان آیت کو میں تھوڑے سے دوسرے پرسپیکٹو سے آپ کو بتاؤں تاکہ آپ ان آیت کو جب پڑھیں نا تو آپ کو ایک لگاؤ ہو جائے ان آیت سے، ٹھیک ہے. یعنی جب آپ اس آیت کو دوبارہ قرآن کو جب پڑھیں گی، جب تراویح میں آپ کے سامنے آیت آئے تو آپ صرف اس کو ایک احکام کے طور پر نہ دیکھیں. آپ اسے ایسا نہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک حکم دیا ہے اسے کرنا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا بتانا چاہ رہے ہیں اس سے بھی آپ کا ایک اٹیچمنٹ ہو، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم اسی اٹیچمنٹ کو بنانے کی کوشش کریں گے، اسی لگاؤ کو بڑھانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے. تو مجھے ایک کوئی ترجمہ کرنے والا چاہیے ہوگا، کوئی بھی آپ لوگوں میں سے کوئی بھی ایک شخص کر لے، چاہے رف ہی ٹرانسلیشن ہو، کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے. جب میں کہوں کہ اس کا ترجمہ کون بتا دے، کوئی بھی ایک شخص مجھے ترجمہ بتا دے. اصل ہے ترجمہ نہیں، مجھے ترجمے میں ایک کسی بات کی طرف آپ کو یاد دہانی کرانا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ بات اس طرح کیوں کہی گئی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کو میری اسکرین دکھ رہی نا، آپ سب کو جو بھی میرے ساتھ ہیں کلاس میں، جی ٹھیک ہے. جی اچھا، سب سے پہلی جی اس میں جو آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں جو بیان کی ہے روزے کے تعلق سے، وہ کیا ہے؟ یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس کا ترجمہ آپ لوگوں میں سے کوئی بھی مجھے کر کے بتا دیں، ٹھیک ہے. میں یا کروں ایھا الذین جی اے لوگوں اسما فاروق، میں پہلے یہ بتا دوں جسے کرنا ہے نا ترجمہ، مثال کے طور پر رقیہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کرنا ہے، آپ کر دیں، ٹھیک ہے. آپ پوچھیں مت کہ میں کروں، ٹھیک ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے، میں ٹھیک ہے. بولوں کیا؟ اے وہ لوگ جو اسما فاروق ایمان اگلا والا میں آپ کو دے دیتا ہوں کیونکہ انہوں نے پوچھنے کے لیے پہلے کہہ دیا تھا، تو میں ان کو اجازت پہلے دیتا ہوں رقیہ کو. اسما فاروق اگلا والا آپ کر لیجیے گا، ٹھیک ہے. اے وہ لوگ جو ایمان لائے، لکھ دی گئی تم پر روزہ جیسے لکھ دی گئی تم سے پہلے کے لوگوں پر تاکہ تم تقوی اختیار کرو. ٹھیک ہے. تو اے لوگوں جو ایمان لائے، ٹھیک ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے، لکھ دی گئی تم پر، کیا فرض لکھ کر دی دی گئی؟ گئی، سوری، ہاں لکھ لکھ دی دی گئی گئی، فرض. لکھ دی گئی یہاں پر معنی فرض کر دینے کے معنی میں ہی ہے. ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے، ابھی صرف ہم ترجمہ نارمل پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. لکھ دی گئی تم پر کیا؟ روزے، جس طرح لکھی گئی ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اچھا، اب یہاں پر مجھے کچھ چیزیں آپ کو یہاں پر غور کرنے کی ہے، ٹھیک ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر، آپ دیکھیں عام طور پر کیا ہوتا ہے، کبھی کبھار آپ کچھ آیتوں میں دیکھیں گی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے قل یا ایھا الکافرون، آپ کہہ دیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کافروں کو کہہ دیجئے.
या नॉन मुस्लिम्स को आप कह दीजिए। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पिक्चर में नहीं लाया। क्यों नहीं लाया? तो ये कभी आपने ईमान गौर वालों की किया? बात हो रही है, जी? तो अल्लाह ताला मुखातिब होता है ईमान ना वालों की इसलिए। बात हो रही नहीं, आवाज़ नहीं आ रही मुझे। है, जी, ईमान वालों खुद की बात अल्लाह हो ताला हमसे मुखातिब होता है ना इसलिए। अल्लाह ताला तो काफ़िरों से भी मुखातब होता है ना, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से मुखातब होता है कभी-कभार कभार। नहीं है ईमान वालों के साथ। मुखातिब होगा ना अल्लाह ताला। हुँ, वो हुँ। लोग जो ईमान तो हुँ, हुँ। यहाँ अल्लाह हमसे ईमान वालों से मुखातिब है ना, ठीक काफिरों है। से थोड़ी मुखातिब है। हाँ, यानी तो जो ईमान लाएंगे वही रोजा रखेंगे। नहीं, नहीं, वो ठीक है, लेकिन यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू क्यों नहीं कहा? यानी ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, ए वो लोग जो सब ईमान लाए। लोगों को अल्लाह यहाँ पर सब डायरेक्ट लोगों को हमसे बोला ना, ईमान वाला ईमान वालों से डायरेक्ट सवाल कर रहा है अल्लाह ताला ना। नहीं, तो मेरा सवाल आप लोग नहीं समझ रहे। सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो सबको ही एड्रेस कर सकते हैं, है ना? काफ़िरों को भी, मोमिनों को भी, लेकिन यहाँ पर अंदाज़ बयान जो है उसमें कुल या कुल से क्यों नहीं शुरू हुआ? यानी आप कह दीजिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगों जो ईमान लाए। यहाँ पर नबी क्योंकि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों हटा दिया गया? ऑर्डर नहीं, ये फर्ज है ना, फर्ज है इसके लिए ना। नहीं, आपको ऐसी आयतें मैं इंशाल्लाह ढूँढ कर दूँगा जहाँ पर कोई फ़र्ज़ हुक्म हो, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू दिया जाता है कि कुल आप कह दीजिए कि इस तरह करो, ठीक है? अच्छा, मैं बताता हूँ, यहाँ पर बात ये है कि ये हुक्म बहुत अहम है, ठीक है? ये जो रोज़े का ये जो अहकाम है ना, ये इतने अहम अहकाम हैं, ठीक है? कि न अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो है ना, वो यहाँ पर बोलने का इख्तियार नहीं दिया। यहाँ पर खुद अल्लाह ताला ने डायरेक्ट हम मोमिनों को डायरेक्ट एड्रेस किया है। ये बताने के लिए कि अब जो बात बताई जा रही है, वो इंतहाई अहम है, ठीक है? यानी ये नहीं कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दें कि जो ईमान लाए हो, उन पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। बल्कि डायरेक्ट हम मोमिनों से खिताब है कि जो भी ईमान लाए, उनको ये काम करना है, ठीक है? तो ये एक उसलूब है, यानी एक तरीका है अल्लाह ताला के बयान करने का, कि जिससे पता चलता है कि बात कोई बहुत अहम आने वाली है, ठीक है? तो ये एक चीज़ आपको ऑब्ज़र्व करनी है। दूसरा ये है, यहाँ पर लफ्ज़ आया है कुतिबा अलैकुम, कुतिबा। कुतिबा आम तौर पे कतबा का माना होता है उसने लिखा। कुतिबा ये पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस यानी यहाँ पे इसको फ़ेल मजहूल भी कहते हैं, जो हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे अभी क्लास में आगे, ठीक है? तो इसका माना होता है लिखी गई, ठीक है? अल हाँ, लिखी गई, कुतिबा, लिखी गई है तुम पर, और कुतिबा यहाँ पर माना है फ़र्ज़ किए गए हैं, यानी तुम पर ऑब्लिगेशन है। कुतिबा यानी लिख दी गई है ये चीज़। अलैकुम कुतिबा। अच्छा, यहाँ पर जो आपको ये नोट करना है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये नहीं कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कतबल्लाहु अलैकुम, यानी ऐ लोगों जो ईमान लाए, अल्लाह ने ये फ़र्ज़ किया है तुम पर। क्या ऐसे है? नहीं है ना? आप देखें आप देखें ये देखें, मैं आपको एक दूसरी सूरत देता हूँ। अच्छा, आप देखें सूरतुल अनआम, ठीक है? सूरतुल अनआम, सूरतुल अनआम, देखें आप सूरतुल अनआम। थोड़ा-सा सब्र रखिएगा हाँ, क्योंकि ये चीज़ समझने की है। सूरतुल अनआम आयत नंबर 12, जो कुरान अभी पढ़ सकती हैं उनके लिए आप देखें, वरना बाकी आप सुन सकती हैं, ठीक है? सूरतुल अनआम आयत नंबर 12, ये फॉर सम रीज़न परेशान कर रहा है। ओहो! अच्छा, सिर्फ तो दम ही तोड़ दिया। रुक जाएँ। सर कह दीजिए अल्लाह ही के लिए है। हाँ, हाँ। पढ़ना है कि पूरा पढ़ना है? अच्छा ये कुल इल्लाहि कतबा अला नफ्सिहि रहमता, हाँ, यहाँ से हाँ। के पूरा कुल्ली हाँ, मन यहाँ के पे मैं ऊपर पढ़ता हूँ, आयत क्या है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मेरी स्क्रीन पे अभी ये खुल नहीं रहा है, पता नहीं क्या हुआ मसला। ये अच्छा खासा चल रहा था वेबसाइट, अचानक से ये बंद हो गया। रुक जाएँ, ठीक है। तो मेरे साथ आप रहिएगा, ठीक है? अगर आपके पास कुरान है तो उसे खोल लें, ठीक है?
कुल लिमन मा फिस समावाति वल अर्दी, ठीक है, कुल लिल्लाहि, फिर उसके बाद क्या है, कतबा अला नफ्सिही अर्रहमा, ठीक है। इसका तर्जुमा आप लोगों में से कोई बता दें। जी अस्मा अल्लाह फारूक ने आप बताएंगे, नहीं ये वाला अस्मा फारूक बताएंगे, ठीक है जी। जी सर, आयत नंबर बताइएगा। सूरह अनआम आयत नंबर 12। जी, हम्म, कुल मन, कुल यहाँ से जी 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 यहीं से। कुल्ली माँ कुल्ली मम्मा फिस समावाति वल अर्ज, हम्म, कुलिल्लाही, कुल कह दे लीमा जो कुछ माफिस समावाती जो कुछ आसमान में और जमीन में है, कुलिल्लाही कह दे लिल्लाही अल्लाह के लिए है, कतबा लिखा, अला पर नफसी ही उसने अपने नफ्स पर अर्रहमा रहमत लिख लिया है, यानी अल्लाह बस। ताला ने यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ क्या कह रहे, कतबा, अल्लाह ताला ने लिख ली, यानी अपने ऊपर ये एक तरह से कह लें कि एक कंडीशन आयद कर दी है अल्लाह ताला ने अपने ऊपर रहमत को, यानी अल्लाह ताला ने अपने लिए रहमत को फर्ज कर ली है, ठीक है, यानी अपने ऊपर ये बाइंडिंग कर ली। हालांकि अल्लाह ताला पर कोई कुछ भी बाइंडिंग नहीं है, कोई भी उन पर फर्ज नहीं है, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने अपने रहमत को अपने ऊपर जो है वो फर्ज कर रखा है, ठीक है। अच्छा, अब जो हम आयत डिस्कस कर रहे थे ना, अनफॉर्चुनेटली भी वो मेरे सामने खुल नहीं रहा है वो आयत, जो इस आयत में हम थे, ठीक है, यानी सूरह बकरा की आयत में थे ना हम, कुतिबा अलैकुम, कुतिबा अलैकुम। अच्छा आप देखिए यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, कुतिबा अलैकुमुस सियाम। यहाँ पर अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि अल्लाह ने रोजे जो है वो फर्ज किए हैं, कहा गया रोजे फर्ज किए गए हैं। तो जाहिर है फर्ज किसने किया है, अल्लाह ने। अल्लाह ने किया है, लेकिन अल्लाह ताला ने अपना जिक्र यहाँ पर नहीं किया। तो ये एक चीज आपको यहाँ पर समझनी है कि जहां पर मुशक्कत होती है ना किसी फेल में या किसी अमल में, जो मुकल्लफ है यानी जो बंदे हैं अल्लाह ताला के, उन्हें किसी तरह की कोई तकलीफ या कोई परेशानी फेस करनी पड़ती है, वहां पर अल्लाह ताला अपना जिक्र नहीं करते। ये अदब और एहतराम के तौर पर भी अल्लाह ताला ने ये चीज रखी है। देखिए आप, अगर आप गौर करेंगी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पर कहा कि रोजे फर्ज किए गए, क्यों, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला जानता है कि रोजे में बंदे को तकलीफ होती है, तो यहाँ पर वो अपना अल्लाह ताला अपना जिक्र नहीं करते। इसी तरह आप देखेंगी इससे पहले भी जितनी बार भी इस तरह के जो अल्फाज आते हैं ना, इसमें अल्लाह ताला अपना जिक्र नहीं करते। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला कहता है कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, अल्लाह ताला ने तुम पर क़िसास को फर्ज किया है। इसी सेम सूरह बकरा की आयत नंबर 178 में अल्लाह ताला ने तुम पर क़िसास जो है वो फर्ज किया है। इसी तरह अल्लाह ताला कहते हैं कुतिबा अलैकुम इज़ा हदरा अहदकुमुल मौत इन तरका खैरन अल वसियता अल वसियतु लिल वालिदैनि वल अक़रबीन वल बिल मारूफ, ठीक है। तो यहाँ पर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा सूरह बकरा की आयत नंबर 180 में कि अल्लाह ताला ने तुम पर यानी वसीयत को फर्ज किया है, ठीक है। इसी तरह या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, ए लोगों जो ईमान लाए तुम पर सियाम जो है वो फर्ज किया गया है। कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, तुम पर क़िताल जो है वो फर्ज किया गया है, यानी जिसमें बंदे पर थोड़ी सी तकलीफ का जो ना वो पहलू हो, वहां पर अल्लाह सुब्हानहू तआला कुतिबा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, कुतिबा, ठीक है। यहाँ पर अल्लाह ताला अपना जिक्र नहीं करते, हालांकि पढ़ने वाला या सुनने वाला ये समझ जाता है कि अल्लाह ताला ने ही फर्ज किया है, लेकिन अदब व एहतराम का पहलू यही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुशक्कत जिसमें हो उसमें अल्लाह ताला अपना जिक्र नहीं करते, ठीक है। तो ये भी आपको एक चीज नोट करनी है, और ये भी समझना है कि अल्लाह ताला भी ये बात समझते हैं कि रोजे रखने में बंदों पर मेरे थोड़ी मुशक्कत या तकलीफ होती है वक्ती तौर पर, ठीक है। अच्छा ये बात तो समझ में आ गई ना आप लोगों को। सर पैसिव वॉइस में तो फाइल नहीं बताता ना कि वही तो मैं करने बता रहा वाला हूँ कि कौन। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना जिक्र नहीं करते कि किसने किसने फर्ज किया है।
मेरी बात नहीं समझ में आई रुकैया? आई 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 आ गई ना, ठीक है। अच्छा, अगले फिर जो है अल्लाह सुब्हानहु व तआला कहते हैं अय्याम मादूदात फमन कान मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फइद्दतुन मिन अय्यामिन उखर, ठीक है। व अला लज़ीना युतीकूनहु फिद्यतुन तआमु मिस्कीन फमन ततव्वअ खैरन फहुव खैरुल लहु व अन तसूमु खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। अच्छा, अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला जो है वो कुछ अहकाम अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि जो रोज़ा रखने वाला है वो जो है ना, अगर वो मरीज़ हो या सफ़र में हो तो वो क्या करे? ये अहकाम से मुतल्लिक़। मेरा फ़ोकस इस पे नहीं है, लेकिन जो शुरू की आयत है ना, अय्याम मादूदात, अय्याम मादूदात का तर्जुमा क्या बनता है? गिनती के चंद दिन। गिनती के चंद दिन। अब देखें यहाँ पर वो बात फिर से आ गई कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये जानता है कि मेरे बंदों पर ये मुशक्कत गुज़रती, यानी उन पर ये मुशक्कत है, यानी ये रोज़े रखने इतने आसान नहीं है, ठीक है? दिन भर बिना खाए पिए जो रहना, ये इतना आसान काम नहीं है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर साथ ही साथ ये तसल्ली भी दी कि देखो ये थोड़े से दिन हैं, ये थोड़े से दिन हैं। ये चंद दिन ही हैं, ये चंद दिन हैं, और ये याद रखो कि ये पिछले कौमों की तरह ही हैं। यानी ये रोज़े रखने के अहकाम पिछले जो उम्मतें गुज़री हैं, उनमें जिस तरह था वो उसी तरह है। ज़ाहिर बात है कि मुसलमान और इसको पाबंदी और इसको सारे अहकाम के साथ सरअंजाम देते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद ये चंद दिन ही हैं जो तुम्हें करने हैं, ये हमेशा नहीं है। और इन चंद दिन को तुम गनीमत जानकर इन पर अमल करो और बर्दाश्त करो, सब्र करो, ठीक है? तो ये एक और चीज़ है जो मुझे आपको समझाना था। अच्छा, फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हानहु व तआला फिर से अब जो है ना, कहते हैं शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। इसका कोई कौन तर्जुमा मुझे बताएँगे? सिर्फ़ इतने हिस्से का, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, और उसके बाद आयत हुदा, बस अगली आयत, हम तो बार-बार नेक्स्ट आयत आयत है। नंबर सर यहाँ पे हाँ, तो हमको समझ नहीं आ रहा कौन सी 185, असल में मेरा वो कौन स्क्रीन सी नहीं खुल आयत? रहा है ना, 185 उसी पेज पर सूरह बकरा में आयत नंबर 185। रुक जा, मैं देखता हूँ, मैं इसको खोलने की कोशिश करता हूँ, रुकिए। वैसे ना परेशानी हो रही है आप लोगों को। रुकिए। बकरा 185, ठीक है? साफ देता हूँ, ठीक है? शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, अभी दिख रहा है ना? जी, मैंने खोला है थोड़ा सा, हुँ। यहाँ पे नहीं नजर, अभी आया है। जी, जी। शाहरु महीना है, रमजान अल्लज़ी रमजान का, ये उनजिला नाजिल किया, फी इसमें फीहिल कुरान, कुरान को, कुरान। हुदन हदायत है, हुदल लिन्नासी लोगों के लिए, हुँ। वबय्यिनाती वबय्यिनातिम मिनल हुदाया, और मिनल रोशन हुदा। दलील है, हुँ। हुदा वल हुँ। मिनल हुदा यानी हदायत है, वल फुरकाना, और फुरकान यानी इसको हक और बातिल में यानी फर्क करने वाला भी करने कहते वाली हैं, चीज़। कुरान पाक का नाम है। जी, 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 ठीक है, बस इतना ही फमन, काफ़ी है। नहीं, बस इतना ही काफ़ी है। मुझे ये आप लोग को यहाँ पर जी बताना ये है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला जो कहना चाहते हैं ना, कि अच्छा ये जो हमने अभी ऊपर पढ़ा ना कि ये गिनती के चंद दिन हैं, और रोज़े उसी तरह फ़र्ज़ किए गए हैं तुम पर जिस तरह पहले कौमों पर की गई थी, ठीक है? ताकि तुम तक़वा, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, ये भी बहुत अहम पॉइंट है, और तक़वे को अभी हम डिस्कस करेंगे कि तक़वा क्या चीज़ है असल में, ठीक है? तो अब जो यहाँ पर है ना, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, यहाँ पर अल्लाह ताला क्या बताना चाह रहे हैं? यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये बताना चाह रहे हैं कि तुम्हारा फ़ोकस जो है, वो एक चीज़ पर होना चाहिए रमज़ान के महीने पर, और वो क्या है? कुरान कुरान मजीद में होना चाहिए, क्योंकि यही वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल हुआ। तो इस ताल्लुक से इसीलिए उलमा और सारे जो फुक़हा और मुफ़स्सिरीन हैं, उनका इस बात पर इत्तेफ़ाक है कि ये जो महीना है, ये कुरान का महीना है, और हमारा सारा जो फ़ोकस हो, वो एक ख़ास इबादत है, वो है कुरान। कुरान को पढ़ना, समझना, तिलावत करना और इस पर गौर व फ़िक्र करना, ये सारी चीज़ें कुरान में शामिल हो जाती हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह आता है कि
اپنے آخری وقت میں 2 بار انہوں نے دورہ کیا تھا قرآن کا جبریل علیہ السلام کے ساتھ. تو قرآن کی تلاوت بہت اہم ہے. ٹھیک ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ بات یاد رکھنا کہ ان سب کے باوجود کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کو جو نازل کیا تھا لوح محفوظ میں, وہ رمضان کے مہینے میں ہی نازل کیا تھا. ٹھیک ہے, تو اس بات کو ہمیں نہیں بھولنا ہے کسی بھی حال میں, کہ ہمارا سب کچھ چلے لیکن قرآن سے ناتا نہ ٹوٹے. اکثر لوگ کیا ہوتا ہے باقی ساری عبادت پر فوکس کر دیتے ہیں اور قرآن جو ہے وہ کہیں چھوٹ جاتا ہے ان سے. صدقات پر فوکس ہوتا ہے, لوگوں کو کھلانے پر فوکس ہوتا ہے. سر قرآن پر تو ان کا کیا, جی وہ تو رمضان کے لیے نہیں ہے نا صرف, جی قرآن تو صرف رمضان کے لیے نہیں ہے نا, کچھ تو خالی رمضان میں ہی 2 بار ختم کر لیتے, تو پھر وہ پورے دیکھ کے سال بہت نہیں برا پڑھتے ہے نا. لگتا. نماز بھی نہیں پڑھتے ہاں, تو نماز پھر نہیں کیا پڑھتے مطلب. تو ان کا تو پھر معاملہ الگ ہے نا. یعنی اگر وہ اس نیت سے رمضان میں داخل ہوئے ہیں کہ اپنے آپ میں سدھار کریں تو پھر تو بات بنتی ہے کہ چلے بہت اچھا کیا, لیکن رمضان کے بعد انہوں نے پھر سے دوبارہ وہی سلسلہ شروع کر دیا تو پھر کیا فائدہ ہے نا. تو پھر وہ اپنا سمجھیں گے, پھر تو ان پر جو وعید آئی ہے اور جو اللہ تعالیٰ کا جو سخت عذاب ہے, اللہ ہمیں بچائے, وہ پھر ان کو ڈرنا چاہیے ان سے, اگر ان کو ڈر ہے تو, کیونکہ انہوں نے پھر تقوی اختیار ہی نہیں کیا نا. جو اصل رمضان کا جو اصل مقصد تھا مغفرت اور اللہ تعالیٰ کا تقوی حاصل کرنا, وہ انہوں نے حاصل نہیں کیا. اچھا چلیے, ہماری یہ والی کلاس فنش ہو رہی ہے, آپ دوبارہ سے دوسری کلاس میں آ جائیں تو پھر ہم اس کو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. امید ہے کہ اس سے کچھ فائدہ ہو رہا ہے نا, ہمیں کچھ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں اس طرح جو ہے نا وہ ایڈریس کیا ہے انشاءاللہ. اور اصل جو میں بتاؤں گا انشاءاللہ اگلی کلاس میں, وہ تقوی کے تعلق سے, وہ بہت اہم ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ دوبارہ جوائن کریں گے انشاءاللہ.